बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। सबसे पहले माजरत जी, 2 दिन मैं नहीं था आप लोगों के साथ और आप लोगों ने कंसर्न शो किया केयर के हवाले से कि सब मैं खैरियत से हूँ, कुछ हुआ तो नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह ऑल गुड था। ये ब्रेक लेना ज़रूरी था तो मैं आपके पास आ रहा हूँ। 5 निगरान वज़ीर-ए-आज़म का नाम मार्केट में बाकायदा फेंका गया जी। इस बार भी टेस्टर की शक्ल में, फिर टीज़र की शक्ल में, 3 नून लीग की तरफ से और 2 पीपल्स पार्टी की तरफ से। इसकी वजूहात डेफिनेटली मैंने आपके सामने रखनी है। ख्वाजा आसिफ नवाज शरीफ साहब के मुखालिफों के खड़े हो गए हैं, है ना हैरानगी की बात। और जो गेम ख्वाजा आसिफ साहब डाल रहे हैं और जिस तरीके से ख्वाजा आसिफ की इस गेम डालने पर ख्वाजा आसिफ को नून लीग से जो गालियां पड़ रही हैं और बड़ी तुंदो तेज गालियां पड़ रही हैं, उन्होंने क्या जिसे कहते हैं ना, पूरा, वैसे तो नजरियात है नहीं, पूरी नून लीग की नजरियात का बेड़ा गर्क कर दिया उन्होंने। ख्वाजा आसिफ ने दूसरी एपिसोड उन्होंने रिलीज किया है, वो आपको बताना है जी। शहबाज शरीफ साहब, मैं कह रहा हूँ कि वो कहते हैं ना, जब ये हो रहे तो इनके अज़ाब बोलेंगे, इनके जवारे बोलेंगे, इनकी ज़ुबानें बोलेंगी, तो ऐसा ही हुआ जी। भाई इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब का तख्ता उलटने की कोशिश की है। कभी सुना है आपने कोई सिविलियन किसी फौजी का तख्ता उलटता है? हमने तो कुछ और ही सुना है जी। हाँ, शहबाज शरीफ साहब की बात है, शहबाज ने बहुत बड़ा ब्लंडर मार दिया है। इसकी कुछ तफसीलात बतानी है। सेनेट का शुक्र करे इतनी तनकीदी फिलहाल रोक दिया है पीटीआई पर पाबंदी का, उसकी भी कुछ तफसीलात है, वो भी आपको आगाह करनी है। बहुत अहम वीलॉग होने जा रहा है, तो ये हड़ा उड़ी वाला नहीं, बहुत अहम है, इसको मुकम्मल आपने देखना है। तो सबसे पहले जी रिक्वेस्ट आपसे ये है कि चैनल अगर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाले वक्त में मेरा और आपका राब्ता बहाल रहे। राना सनाउल्लाह साहब की शक्ल में 4 रोज़ पहले ना ये बात सबके सामने आ चुकी थी, ये लोग बहुत पहले कह चुके थे, ग्राउंड बनाई जा रही थी, क्योंकि आज तक हमेशा पाकिस्तान में ना एक गैर सियासी आदमी निगरान वजीर आज़म होता है, कोई टेक्नोक्रेट वजीर आज़म हो। तो राना सनाउल्लाह साहब ने कह दिया था कि निगरान वजीर आज़म तो टेक्नोक्रेट होता है, और टेक्नोक्रेट कभी न्यूट्रल नहीं होता, वो किसी ना किसी तरफ का उसने टिल्ट जरूर रखा होता है। वो बेसिकली अपना फौज की तरफ इशारा देने लगे थे कि जी फौज के कहने पे आएगा ना तो वो फौज के चीज़ों का ख्याल रखेगा, बाकी अवामुन्नास का ख्याल रखेगा। ये अवामुन्नास का ख्याल बहुत ज़्यादा रखते हैं। तो मतलब आस्ता आस्ता ये ग्राउंड बना रहे थे ना राना सनाउल्लाह साहब की शक्ल में। फिर इसहाक डार साहब का नाम लेके एक टेस्टर मार्केट में छोड़ा गया, चेक करें रिएक्शन क्या आता है। फिर बिजनेस कम्युनिटी को कहा कि जनाब आपने कहना है, आपने कहना है, मैं इसकी कसम दे सकता हूं, आपने कहना है कि भाई आप इसहाक डार तो पाकिस्तान के निगरान वज़ारत उज़्मा के लिए बहुत ज़रूरी है, पाकिस्तान की इकॉनमी को कौन लेकर चलेगा। पूरी लाइन्स दी गई थी बिजनेस कम्युनिटी को, और बिजनेस कम्युनिटी से सराहाया गया था कि इसहाक डार साहब मईशत की हैं, यानी ग्राउंड बनाने की पूरी उन्होंने कोशिश की, बनाई। और बाकायदा तौर पर एक मुखालिफ पॉइंट ऑफ व्यू बनाया गया न्यूट्रल वज़ीर आज़म के लिए ना, टेक्नोक्रेट वज़ीर आज़म के लिए। तो ये ऐसा हुआ, और एक टेक्नोक्रेट वज़ीर आज़म की मुखालफत के हवाले से एक बाबर कराया गया कि नहीं नहीं सियासी आदमी चाहिए। तो गेम मुकम्मल बनाई गई। अब 5 नाम दोबारा फेंके गए हैं जी, उनमें से कुछ पहले के और ये बड़े कंफर्म करके फेंके गए हैं कि ज़रा चेक करें इन पे कैसा रिएक्शन आता है। पूरे टेस्टर के तौर पर ये फेंके गए और जानबूझ कर रखे गए कि सिर्फ रिएक्शन देखना उस पर क्या आता जी। जो नाम सामने आए जी, इसहाक डार साहब का नाम आ रहा है मुस्लिम लीग नून से, यूसुफ रज़ा गिलानी का नाम आ रहा है जी, और ये पीपल्स पार्टी से हैं। मुसद्दिक मलिक साहब का नाम है, मुसद्दिक मलिक साहब जी हाँ, सेनेटर जो है, और उनका नाम है, ये भी नून लीग से है। नासिर हुसैन शाह जी पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है। शेरी रहमान इनसे इनका ताल्लुक है, यानी कुछ का नून लीग से, कुछ का पीपल्स पार्टी से नाम है। ये 5 नाम मार्केट में जानबूझकर फेंके गए हैं कि जरा चेक करें, क्योंकि इनकी प्लानिंग है ना, इनको रोकने वाला तो कोई नहीं, जिन्होंने रोकना था उनका डर ही कोई नहीं, वही साथ है। तो वो रोकने वाला मामला कोई नहीं है, जो एक दूसरे के मुखालिफ या अपोजिशन है वो इनके साथ मिले हुए हैं। जब साथ मिले हुए तो कौन रोकेगा। तो उन्होंने कहा चलो तो मिल के खाते हैं, मिल के बांटते हैं, मिल के नोचते हैं। तो बस ये सारी पोजीशन, इसके अलावा कुछ भी नहीं लगनी, कोई पूछने वाला इनको है नहीं है। उधर शहबाज शरीफ साहब ने, मैंने कहा ये 5 नाम बताओ, शहबाज शरीफ साहब ने एक बड़ा ब्लंडर किया, बड़ा दावा किया है। इंटरव्यू उन्होंने दिया, इंटरव्यू तो सलीम साफ़ी साहब को दिया जरगा में, वो भी आना है बाहर, मगर उसके जब टीज़र ही आ रहे थे उसी ने मुझे हैरान कर दिया जी। मैंने कहा मैं आपको बताऊँ, ज़रा बात करूँ जी। इंटरव्यू दिया उन्होंने कहा इमरान खान ने शहबाज शरीफ, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कह रहा है, ये जहन में रखिएगा, एक सियासतदान नहीं, पाकिस्तान का वज़ीर आज़म कह रहा है, सलीम साफ़ी साहब वो भी अपने ही है माशाल्लाह। उन्होंने कहा जनरल आसिम मुनीर का तख्ता उलटने की कोशिश की इमरान खान ने, जो नाकाम हुई। अच्छा, मतलब इमरान खान साहब पे बगावत का इल्ज़ाम लगा दिया आपने, इतना बड़ा आपने काम कर दिया, जो बहुत बड़ा क्लेम है ना। जनरल आसिम मुनीर का तख्ता था जनरल आसिम मुनीर साहब का। अच्छा जी, अच्छा वो उलटने की कोशिश की। और मुझे ये बताएं, दुनिया में ऐसा कोई मुल्क है जहां ऐसा शख्स
جو آرمی چیف کا تختہ الٹنا چاہ رہا ہو یوں آزاد بیٹھا ہو زمان پارک میں، دائیں بائیں کے سجے کھبے کے 1800 کیسز اس کے اوپر ہوں، 180 کیس اس کے اوپر ہوں، وہ روز پیشیاں بھی بھگت رہا ہو، 9 مئی سے کلیئر ہو، وہ ہر کام کر رہا ہو 9 مئی سے کلیئر ہو، ایک عدالت دوسری عدالت تیسری عدالت ہر لحاظ سے اس کو 9 مئی سے کلیئر کر رہی ہو، اور آپ وہ شخص جس کے اوپر آرمی چیف کا تختہ الٹنے کا الزام ہو وہ زمان پارک میں بیٹھا ہو، اس کا مطلب ہے آپ کے پاس کچھ ہے نہیں عمران خان صاحب کے خلاف۔ اور مجھے یہ بتائیں کیا فوج کے بھی پاکستان میں تختے الٹے جائیں گے؟ کیا یہ ہو سکتا ہے؟ پوری دنیا میں کبھی ایسا ہو کہ فوج کے تختے الٹے گئے ہوں؟ ہم نے تو اس کا اپوزٹ سنا ہوا ہے۔ تو آرمی کیسے ایسے ایک شخص کو چھوڑ سکتی ہے جو اس کی آرمی چیف کا تختہ الٹ رہا ہو؟ مگر بہت بڑا بلنڈر مارا ہے پرائم منسٹر، ایسے کر دیتے ہیں، میں پیسے لیتا تو نہیں مگر لینے کی عادت نہیں، لیتا ہوں شرمندہ ہوں، یہ سب کام ہے۔ جب آپ بہت زیادہ بولتے ہیں تو پھر آپ ایسا بولتے ہیں، پھر آپ اپنی زبان کی قیدی ہو جاتے ہیں۔ یہ صرف بکواس ہے، اس میں کوئی میں نہیں مان سکتا، نہ میری فوج ایسی ہے اور نہ پاکستان کا کوئی سیاستدان ایسا ہے، نہ عمران خان صاحب ایسے ہیں، ٹھیک ہے جی، میں نہیں مانتا۔ بہرحال اب دیکھیں اتنا بڑا کچھ بھی ہو چلے بڑا پاکستان کے وزیر اعظم اتنا بڑا پیغام دے رہے ہیں، پوری دنیا میں کیا جائے گا ہمارا میسج کہ ہم کتنی کمزور فوج کے حامل ہیں، ان کو یہ جواب دینا پڑے گا، کلیئر کریں گے۔ میں آپ کو یہ بتا اگلے 3 دن یہ کلیئر کریں گے اس بات کو کہ نہیں میرے کہنے کا مطلب یہ تھا، وہ مطلب فوراً نکال دیتے ہیں۔ اور کنفرم کیا انہوں نے ساتھ اپنے انٹرویو کہ جی 12 اگست کو ہماری رات 12 بجے اسمبلی ٹوٹ جائے گی، مطلب صدر مملکت کو پہلے اسمبلی بھجوا دیں گے، مطلب تاریخ میں انہوں نے دے دی، چلو یہ بات تو کلیئر ہو گئی، ٹھیک ہے۔ اب یہ طے نہیں ہوا کہ کتنے دن تک یہ چلے گی نگرانوں کو، وہ انہوں نے فیصلہ نہیں کرنا، وہ فیصلہ سازوں نے فیصلہ کرنا ہے، وہ بڑے لوگوں نے فیصلہ کرنا ہے، یہ اتنے بھی بڑے نہیں ہوئے۔ ادھر خواجہ آصف صاحب بہت مزے کا کھیل رہے ہیں، بلکہ دونوں طرف کھیل رہے ہیں، اور ان کے کھیلنے پہ جو ریئیکشن ہے وہ بھی بڑا کمال ہے۔ اچھا جنرل باجوہ صاحب کی تھوڑی سی اتنی یاداشت آپ کی کمزور نہیں ہے، ہم پاکستانی کمزور اتنی کمزور نہیں ہے۔ جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کے ووٹ کا یاد ہے آپ کو؟ ایکسٹینشن کا ووٹ دیا تھا نون لیگ نے بھی، اور نون لیگ نے دیا تھا، اس میں انہوں نے نواز شریف صاحب کو باہر نکالا تھا اس وقت کہ جن نواز شریف صاحب نہیں چاہتے کہ جنرل باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن ہو، یہ جملے سارے آپ کو یاد ہیں۔ نواز شریف صاحب نہیں چاہتے، لیکن کیا کریں پوری پارٹی کی اکثریت یہ چاہ رہی تھی، اس لیے ان کو مجبوراً کرنا پڑا، لیکن پھر بھی پرویز رشید صاحب نے اس کی مخالفت کی تھی۔ یہ جملے یاد ہیں آپ کو؟ اچھا جی، یہاں کہانی بالکل الٹی اور تبدیل کر دی خواجہ آصف صاحب نے۔ انہیں کہا ہے، خواجہ آصف صاحب فرماتے ہیں کہ نواز شریف نے ہمیں فون کر کے تاکید کی کہ جاؤ باجوہ کی ایکسٹینشن کے نام پر دستخط کر کے آؤ۔ ہمیں نواز شریف صاحب نے تاکید کی کہ جاؤ باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کے اوپر جا کے سائن کر کے آؤ، دستخط کر کے آؤ، ووٹ دے کے آؤ، ٹھیک ہے۔ اور یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، پوری پارٹی کے نظریات کا بیڑا غرق کر دیا خواجہ آصف صاحب کے اس سچ نے، اس دعوے نے نہیں، اس سچ نے کہ وہ نواز شریف صاحب مخالف تھے، یہ تھے وہ تھے، اب پتہ چلا یہ کیسے ملے ہوئے تھے۔ آگے سنیں، وہ کہتے ہیں ایکسٹینشن کا ووٹ دے کر باجوہ صاحب کو ہم نے بلینک چیک دیا تھا، باجوہ صاحب کو بلینک چیک دیا تھا ایکسٹینشن کے اس ووٹ، ایکسٹینشن کے حق میں ووٹ دے کر ہم نے جنرل باجوہ صاحب کو بلینک چیک دیا تھا۔ اور سر بلینک چیک کسے دیتے ہیں؟ اس کے عوض آپ نے کچھ لیا ہو، آپ نے اتنی بیشہا قیمتی چیز لی ہو کسی شخص سے، اور اس کے بدلے میں آپ اس کو بلینک چیک دیتے کہ بھائی بھر لے جو تو نے بھرنا ہے، یا تیری ایکسٹینشن کر دی۔ آپ نے کیا لیا؟ آپ نے یہ لیا، موجودہ حکومت لی، آپ کو اس کے صلے میں یہ حکومت ملی تھی، تب آپ نے بلینک چیک لیا تھا۔ آپ نے عمران خان صاحب کو بہت مضبوط گراؤنڈ پہ کھڑا کر دیا ہے۔ خواجہ آصف صاحب آپ کے سچوں نے، ابھی آپ نے بڑے سچ بول رہے ہیں، ابھی بڑا کچھ نہیں کرنا ہے۔ جس طرح وہ بے پر کی اڑا رہے ہیں نا پرائم منسٹر صاحب، عمران خان نے تختہ الٹا ہے، یہ گلے پڑ جانی ہے، یہ چیزیں میں نے اور آپ نے بھولنی تو ہے نہیں ہے۔ اور کہتے ہیں کہ یہ باقاعدہ طور پر ہم نے بلینک چیک دیا۔ اچھا مزے کی بات بتاؤں، نون لیگ کے اندر میں بڑے رہنماؤں کی بات کر رہا ہوں، اتنا غصہ، اتنا اختلاف ہے خواجہ آصف صاحب کی اس بات پہ، وہ خواجہ آصف صاحب کو گالیاں دے رہے ہیں۔ انہیں کہا بھائی یہ دونوں طرف کھیل رہے ہیں خواجہ آصف صاحب، یہاں بھی اور وہاں بھی، ان کی زبان کو لگام دینا بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو دیکھیں حق اور سچ اس طرح سامنے آتا ہے۔
دوسرا سینٹ میں یہ بل لائے تھے جی، اور آرمی ایکٹ کی طرح ایک اور بل لے کے آئے تھے، مگر یہ بل منظور نہیں ہوا، بہت تنقید ہوئی، اپنے پرائے سب نے کی، انہوں نے کہا کل کوئی ہمارے گلے میں پڑ جائے گا، یہ سب کرنے کے بعد نا فوراً روک دیا اس بل کو۔ پی ٹی آئی کے انتخاب میں بیسکلی روکنے کے لیے وہ بل تھا، جس میں پرتشدد انتہا پسندی کی روک تھام کا یہ بل تھا، یعنی مطلب پی ٹی آئی پرتشدد جماعت اور اس کو سیاست میں اور انتخابات میں حصہ نہیں لینا چاہیے، مگر تنقید ہوئی اور فی الحال بل کو روک دیا گیا ہے کہ ان کو غیر جمہوری لگا۔ بہرحال میں نے آپ کو ان کے عزائم بتا دیے ہیں، ان کے عزائم میں، ان کے خوابوں میں، ان کی حقیقتوں میں صرف اور صرف عمران خان ہے کہ اس کو سیاست سے کیسے دور رکھنا ہے، اور کوئی وجہ نہیں۔ تبھی آرمی چیف کا تختہ الٹتے عمران خان صاحب، تبھی خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم نے کسی کا تختے کو طول دے دیا، یہ ان کے منہ سے نکل گئی ساری چیزیں۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔